सुभान अल्लाह। ने देख लिया होगा, हाँ, कभी मुश्किल से भी मुश्किल हमारे घर भी अंदर नहीं आती। हाँ, कभी मुश्किल से भी मुश्किल हमारे घर नहीं आती। ठहर जाती है दरवाजे से, कभी अंदर नहीं आती। और लिखा है जब से मैंने दरवाजे पे या गौस अल मदद, बलाए सर पटकती है सर पर नहीं आती। माइक वाले भाई से अदबन गुजारिश की, ये साथ बड़ा बेहतरीन चल रहा था। अब मैं अगले सनाखा आपके सामने पेश करूं, उससे कबल ये सनाखा वो जिन्होंने अपने मुल्क में तो महफिल की, लेकिन पड़ोस के मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह जानदार शानदार महफिल करके आए। और इंशाअल्लाह जब आप सुनेंगे ना तो आपको एक नया अंदाज मिलेगा। चलिए मैं अपनी हाजिरी पेश करूं। और अब हकीकत माने अभी तक मैंने अपनी हाजिरी पेश नहीं की, क्योंकि एक शेर कहूँगा अपने लिए, मैं कोई अल्लाह माफ़ करे बतौर इज्जत ये शेर कहूँगा कि आईना हयात का पुरनूर कर दिया। अभी तक मैंने अपनी हाजिरी पेश नहीं की, बात याद रख ले। कभी तक मैंने अपनी हाजिरी, जिस तरीके की मेरी जो पहचान है, मैंने अपनी हाजिरी पेश नहीं की, क्योंकि दावत तो मुझे आई थी तकरीबन 7 तारीख की, लेकिन मुकम्मल हाजिरी मेरी 8 तारीख को लगेगी। तो शेर सुने कि आईना हयात का पुरनूर कर दिया, सारी मुसीबतों से मुझे दूर कर दिया। आईना हयात का पुरनूर कर दिया, सारी मुसीबतों से मुझे दूर कर दिया। न था कल तक सुहैल तुझे कोई पहचानता न था, जिक्र अली ने तुझे मशहूर कर दिया। मैं इंशाअल्लाह हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह से चलता हुआ मौला कायनात के दरबार से हिंदन वली की बारगाह में रुकूंगा। तो आप शेर सुने, जब बात आपको अच्छी लगे ना तो फिर आप कोई कंजूसी ना करे, बल्कि अगर मैं आपको ये नहीं कहूँगा हाथ उठाकर बोले, ठीक है। अगर मैंने आपको हाथ उठा लेने के लिए बोला और अपना हाथ उठा लिया, उसमें कोई फायदा नहीं है। करम तो तब होना मैं कहूँ भी नहीं, और ईमान तो ऐसा होना चाहिए ना कोई देखे या ना देखे, गुंबद खजरा से कमली वाले देख रहे। यार मैं आपको हाथ उठाकर बोलने के बोले, अब हाथ उठाकर बोले सुबह, मैं अगर ये कहूँ, ये हमारा ईमान थोड़ी है। हमारा ईमान तो ये है कि दूर नजदीक के सुनने वाले वो कान लाले करामत में लाखों सलाम। हम यहाँ से पुकारे वहाँ वो सुने, मुस्तफा की समाअत पे लाखों सलाम। और कसम रब की मेरे आका समाअत कर लगे होगे, जरा मिलकर लगाओ तुम भी नारा या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत। मेरी है ना वो तबीयत इतनी ताकत वाली नहीं है। अलग बात है कि मेरी तबीयत डिस्टर्ब है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ईमान डिस्टर्ब नहीं है। तो कहीं खांसी वगैरह आ भी जाए ना तो फिर आप अपनी हाजिरी मुकम्मल कर ले। तो शेर सुने कि बेजान है पत्थर मगर बोल रहा है। हाँ, बेजान है पत्थर मगर बोल रहा है, ये नाते शहीदी का असर बोल रहा है। सूरज भी गुलामी के लिए है दर पे हाजिर, अंगुश्त रिसालत से कमर बोल रहा है। इस बात को समझाने के लिए बिल्कुल आसान कर दूं, सूरज भी गुलामी के लिए है हाजिर, को समझाने के लिए बिल्कुल आसान कर दो ना कि तू अंधेरे में कहाँ ढूंढ रहा है सूरज, देख गुंबदे खजरा में छिपा है सूरज। तो अंधेरे में कहाँ ढूंढ रहा है सूरज, देख गुंबदे खजरा में छुपा है सूरज। लोग सूरज के इशारों पे चला करते हैं, मेरे आका के इशारों पे चला है सूरज। अरे बेजान है पत्थर मगर बोल रहा है, ये नाते शहीदी का असर बोल रहा है। सूरज भी गुलामी के लिए है दर पे हाजिर, अंगुश्त रिसालत से कमर बोल रहा है। अरे मर जाऊं मगर लौट के ना आऊं वहां से, तैबा से मुसाफिर का सफर बोल रहा है। शबीर की ललकार है कि लहजाए अली का मिंबर से अली बोल रहा है। और किसने कहा कि मर गया ज़हरा का दुलारा, हाँ किसने कहा कि मर गया ज़हरा का दुलारा। अरे नेज़े पे शबीर का सर बोल रहा है। जिंदाबाद। किसने कहा कि मर गया ज़हरा का दुलारा, हाँ
منبر پر زہرا کا لال بول رہا ہے کون حسین، کون حسین، حسین ایک دل نشی کہانی، حسین زہرا علی کا جانی، حسین عباس کا سراپا، حسین قاسم کی کم لباگی، حسین اکبر کی نوجوانی، حسین اصغر کی بے زبانی، حسین دریا کا خشک ساحل، حسین دل ہے، حسین جا ہے، حسین قرآن کی زبا ہے، حسین سجدوں کی سرزمی ہے، حسین ذہنوں کا آسماں ہے، اٹھا رہا ہے جو لاش اکبر، حسین بوڑھا نہیں جوا ہے، حسین ایمان کی جستجو ہے، حسین یزدہ کی آبرو ہے، حسین تنہا کا کرب و بلا میں، حسین کا ذکر چار سو ہے، فرات کی نبض رک گئی ہے، حسین ساگر لہو لہو ہے، صحابہ کی انجمن سے پوچھو، حسین پیمبر کا ہو بہو ہے، حسین صدیق کا چہیتا، حسین فاروق کا دلارا، حسین عثمان کا نگیبا، حسین حیدر کے دل کا پارا، حسین کا خو بدن بدن میں، حسین کی روح چمن چمن میں، حسین آگا کے باغبن میں، حسین زہرا کی انجمن میں، حسین تو خون محمدی میں، حسین تو روح حیدری میں، حسین تو جنت کی حاضری میں، حسین تو عرفی کی شاعری میں، حسین لگتے بطول و حیدر، حسین عاشق کے دل کے اندر، حسین نکلے تو سمندر، حسین سمتے تو کلندر، خدایا اس دل کو چین دینا، بہائے آنسو حنین دینا، میری بھی نسلوں کو خدایا تو فقط عشق حسین دینا، حسین غوث الورا کے نانا، حسین خواجہ پیا کے دادا، کہے یہ سید بھی رشت سے اب وہ میرا جد ہے میرا گھرانہ، کیونکہ حسین تیرا، حسین میرا، حسین ان کا، حسین ان کا، حسین سب کا، حسین رب کا، وہ خشکیوں کا، سمندروں کا، وہ صوفیوں کا، کلندروں کا، وہ اولیاء کا، وہ انبیاء کا، وہ حافظوں کا، وہ عالموں کا، وہ حاجیوں کا، نمازیوں کا، وہ غازیوں کا، حسین گرنا شہید ہوتا تو آج گر گر یزید ہوتا، ارے نبی کی سنت آیا نہ ہوتی، خدا کے گھر میں اذا نہ ہوتی، اور 72 کے مقابل میں، 72 کے مقابل میں جو کربلا میں تھے لئی شبیر کی محفل میں وہ آیا نہیں کرتے، سبحان اللہ سبحان اللہ، 72 کے مقابل میں جو کربلا میں تھے لئی شبیر کی محفل میں وہ آیا نہیں کرتے، 72 کے مقابل میں جو کربلا میں تھے لئی شبیر کی محفل میں وہ آیا نہیں کرتے، کسی ایک اور شاعر نے کہا تھا جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، ہاں جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، علی کے بچے اگر اجازت نہ دے، یہ علی کے بچے اگر اجازت نہ دے کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا، 72 کے مقابل میں جو کربلا میں دے لئی، ابھی میں نے کہا نا میں نے سٹارٹنگ کیا، اگر اتنے نعرے آپ لگائیں گے نا تو میں کم پڑھوں گا آپ زیادہ پڑھ کے جائیں گے، یہ میں نے سٹارٹ کیا ابھی، آپ کو بہت سننا ہی ہے صرف، 72 کے مقابل میں جو کربلا میں تھے لئی شبیر کی محفل میں وہ آیا نہیں کرتے، ارے جن کے بڑوں نے مال کھایا ہو یزید کا، ارے جن کے بڑوں نے مال کھایا ہو یزید کا، لنگر حسین کا کبھی وہ کھایا نہیں کرتے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہاں جن کے بڑوں نے مال کھایا ہو یزید کا، جن کے بڑوں نے مال کھایا ہو یزید کا، لنگر حسین کا کبھی وہ کھایا نہیں کرتے، مرتبہ آئیے کیونکہ وقت بھی زیادہ ہے، مجھے سید صاحب کے ساتھ بھی حاضری لگانی ہے اور تقریباً 1:35 ہو چکی ہے، تائیے میں سید صاحب کا نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت کے ساتھ استقبال کرو، آپ پوری ایمانداری کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو بلند کیے، کیونکہ ہم دونوں حضرات ساتھ میں ہی پڑھتے ہیں، آپ نے جو میری بھی شاعری سنی نا انشاءاللہ تو مجھے کچھ بھی پڑھتا ہوں تو سید صاحب کے ساتھ میں ہی پڑھتا ہوں، تو انشاءاللہ ایک نیا رنگ اور انشاءاللہ آپ کو دیکھنے ملے گا، جب بات اچھی لگے بس آپ سبحان اللہ کے اور ایک مرتبہ پوری ایمانداری کے ساتھ تکبیر اور رسالت کی صدا ہاتھوں کو بلند کے پڑھے، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اور سے عارف شاہ بابا زندہ باد، مائی کے اوپر